अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हसनैन कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आजकल इलेक्शन 2024 की गहमा गहमी है। इलेक्शन डिक्लेयर हो चुका है। इलेक्शन कमीशन ने 2024 8 फरवरी को इलेक्शन की डेट अनाउंस कर दी है। वो तो अब अल्लाह बेहतर जानता है कि इलेक्शन उस डेट को होते हैं या नहीं होते, क्योंकि पाकिस्तान है, इसका पता नहीं चलता। पाकिस्तान के हालात का, पाकिस्तान में कोई भी बात अथेंटिक नहीं होती। किसी भी वक्त उसमें तब्दीली की जा सकती है। अपनी मर्ज़ी के मंशा के फैसले किए जा सकते हैं, करवाए जा सकते हैं, डेट्स को चेंज करवाया जा सकता है। लेकिन इलेक्शन अनाउंस हो चुका है। जो मैं बात करना चाह रहा हूं कि इस इलेक्शन में हर साल, हर 4-5 साल बाद जब भी इलेक्शन की डेट अनाउंस होती है तो आपको बरसाती डड्डू जो है वो नज़र आना शुरू हो जाते हैं। जैसे बारिश के बाद बरसाती डड्डू निकल आते हैं, मेंढक निकल आते हैं, या गर्मियों का सीज़न शुरू होते ही सांप जो है वो अपनी बिल से बाहर आ जाते हैं, वैसे ही आजकल आपको अपने इलाके के एमएनएज, एमपीएज जो है वो नज़र आएंगे। लेकिन अवाम पागल है कि इस सीज़न को, ये इनका सीज़न है, बरसाती डड्डू का सीज़न है। बारिश के बाद वो निकलना है, उन्होंने ज़रूर निकलना है, कुछ भी हो जाए। गर्मियों के मौसम में सांप ने ज़रूर निकलना है, क्योंकि मजबूरी है उनकी। अब इस वक्त इन बरसाती डड्डू की भी मजबूरी है, इन साबिक एमएनएज और एमपीएज की, जो इस वक्त एमएनए और एमपीए के कैंडिडेट हैं। ये आपको हर कुल खानी पर नज़र आएंगे। लेकिन ये कुल खानी पर नहीं आते, नेवर। ये सिर्फ अपनी इलेक्शन कैंपेन पर आते हैं। इनके हर इलाके में इन्होंने अपने मुंशी रखे होते हैं, अपने दलाल रखे होते हैं, जिनको ये सेक्रेटरी का नाम देते हैं, इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी का नाम देते हैं, अपने सेक्रेटरी का नाम देते हैं। ये उनके पास आएंगे, उनको साथ लेकर ये कुल खानियों पर जाएंगे और कुल खानियों पर फोटो सेशन होगा इनका। फेसबुक में रोज़ाना देखता हूँ भरी पड़ी होती है। कुल खानी पर इनके फोटोग्राफर साथ होंगे, वो फोटो बनाएंगे कि जी आज फलां एमएनए साहब ने जी फलां कुल खानी में शिरकत की, फलां कुल खानी में शिरकत की। रोज़ाना की 3-4 पोस्टें लगी होंगी। ये कुल खानी पर नहीं जाते, ये सिर्फ इलेक्शन कैंपेन पर जाते हैं। कुल खानी पर तो पिछले 4 साल भी ये जा सकते थे। पिछले 4 साल अगर ये जाते हैं तो शाज़ो नादिर सिर्फ अपने किसी करीबी के पास जाते हैं। लेकिन अब ये हर कुल खानी पर आपको नज़र आएंगे। वजह क्या है? और फोटो सेशन होगा वहाँ पर बाकायदा, और वो फेसबुक पर वो फोटो चढ़े होंगे। इनके मुंशियों ने, इनके सेक्रेटरियों ने वो फोटो चढ़ाए होंगे, और वही मुंशी उस इलाके का, जिस इलाके का वो मुंशी होता है, वो इनका एक इंफॉर्मेशन, इनका एक मुखबिर होता है। और वो अपनी अना की खातिर, वो जो उसके अपने कोई मुखालिफ होते हैं, वो चाहे उस एमएनए एमपीए को वोट दें भी सही, वो मुंशी कहता है कि जी इन्होंने जी आपको वोट नहीं दिए, और वो फिर उसी पर उसके खिलाफ मुख्तलिफ मुकदमे करवाता है। वो मुंशी करवाता है कि ये तो आपको वोट इन्होंने नहीं दिए थे, हालांकि वो बेचारा वोट भी दिए खड़ा होता है। उसकी जाती रंजिश उस मुंशी के साथ होती है, लेकिन वो मुंशी इनको कहता है कि ये तो मान जाते हैं, क्योंकि ये उनका मुंशी जो है वो ये डिपेंड ही उन्हीं मुंशियों पर करते हैं, उन्हीं के जरिए ये वोट इलेक्शन कैंपेन करते हैं। और ये एक पार्टी, दो अगर शख्स लड़ जाते हैं, दो अगर किसी बस्ती के इलाके के लोग लड़ जाते हैं, एक के साथ जाकर ये पर्चा करवाएंगे, दूसरे के साथ खड़े होकर पुलिस को फ़ोन करेंगे कि उनको पकड़ना नहीं है। वो बेचारा जिसने पर्चा करवाया होगा, वो रोज़ाना हर हफ्ते में 1-2 दफ़ा पुलिस को पैसे देगा कि पकड़ने चलो, वो जाएगी, लेकिन उसने पकड़ना नहीं है, वो पुलिस पहले मुखबरी कर देगी। अगर ये सिंसियर होते अपनी आवाम के साथ तो पर्चा करवाते ही ना, पहले से ही, शुरू से ही उनकी कोई सुलह सफाई करवा देते, लेकिन ऐसा नहीं करते। ये फिर दोनों पार्टीज के ऊपर अपना एहसान लगाते हैं, दोनों के ऊपर अपना एहसान लगाते हैं। ये अवाम के कोई मुखलिस नहीं है, इनको कोई अवाम से हमदर्दी नहीं है। अवाम से हमदर्दी अगर इनको होती तो ये उस वक्त कहां थे जब गरीब किसान के घरों से गंदम उनकी उठाई जा रही थी। ये जी 25 मन से ऊपर क्यों रख रहे हैं?
یہ کیوں نہیں نکلے اس وقت؟ کیوں نہیں انہوں نے انتظامیہ سے کہا کہ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ یہ اس وقت کہاں تھے جب غریب لوگوں نے بجلی کے بھاری بھرکم بل اپنے مال مویشی بیچ کر پورے کیے؟ لوگوں نے احتجاج کیے، یہ کسی احتجاج میں شریک ہوئے؟ نہیں ہوئے، کسی پارٹی کے ایم این ایز ایم پی ایس۔ یہ اس وقت کہاں تھے جب غریبوں پر پیٹرول بم گرایا گیا، چاہے وہ حکومت کے ایم این ایم پی ایس تھے یا اپوزیشن کے؟ کچھ نہیں ہوا، کوئی عوام کے ساتھ نہیں نکلا۔ یہ اس وقت کہاں تھے جب ابھی ریسنٹلی کسانوں کو ڈی اے پی کھاد 14,000 تک دی جا رہی تھی؟ کوئی ان سے عوام کے پاس گیا؟ کسی نے احتجاج میں کوئی شرکت کی؟ نہیں کی۔ جب یہ منتخب ہو جاتے ہیں، آپ ان کے گھر ان کو ملنے جائیں تو یہ گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن یہ اپنے منشی کو، اپنے نوکر کو کہتے ہیں کہ انہیں کہہ دیں وہ لاہور گئے ہوئے ہیں۔ یہ عوام کو ملتے ہی نہیں ہے، غریب عوام کو وہاں سے چائے کا کپ بھی نہیں ملتا۔ اور اب جب یہ غریبوں کے پاس جاتے ہیں کسی کل خانی پر یا کسی بھی محفل میں، تو وہی غریب 50 آدمی کو کھانا بنا رہا ہوتا ہے، وہ 50 آدمی کو چائے بنا رہا ہوتا ہے۔ یہ آپ کی اپنی مینٹالٹی ہے، آپ ہی گرے ہوئے ہیں، آپ کے ووٹ سے یہ منتخب ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو چائے نہیں پلاتے، آپ کیوں پلاتے ہیں؟ یہ آپ کو بیٹھنے کے لیے جگہ نہیں دیتے، آپ کیوں دیتے ہیں؟ یہ آپ کو ایک کپ چائے کا نہیں پلا سکتے، آپ ان کے 40 منشیوں کو، نوکروں کو جو ساتھ ان کے ہواری لگے ہوتے ہیں، ان کو بھی چائے پلا رہے ہوتے ہیں۔ یہ عوام جب آپ کے اندر شعور آ جائے گا، اگر یہ آپ کے پاس ووٹ مانگنے بھی آئے، آپ ان کو کھڑے کھڑے ان سے بات کریں اور ان کو چلتا کریں۔ کیوں بٹھاتے ہیں؟ کیوں عوام اکٹھی کرتے ہیں، اپنے جلسے کرواتے ہیں؟ ان کی کیا اوقات ہے؟ یہ آپ کے ووٹ سے منتخب ہوتے ہیں، ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ آپ ان کو ووٹ نہ دیں، آپ کی ویلیو ہے، پاور آپ کے اندر ہے، آپ ان کو ووٹ دیتے ہیں، یہ منتخب ہوتے ہیں۔ آپ ان کو ووٹ نہ دیں، یہ کیسے منتخب ہوں گے؟ عوام کے اندر جب یہ شعور آج گیا، جب عوام اپنے حقوق کے لیے کھڑی ہو گئی، جب عوام ایجوکیٹڈ ہو گئی، تو یقیناً یہ عوام کو دھوکہ نہیں دے سکیں گے۔ عوام ان کے دھوکے میں جب تک آتی رہے گی تو یہ عوام کو بے وقوف بناتے رہیں گے۔ یہ آپ کو پاگل سمجھتے ہیں، یہ آپ کو بے وقوف سمجھتے ہیں، اور آپ ہیں بھی صحیح۔ کب تک پاگل بنتے رہو گے؟ کب تک لوگوں کے پیچھے کھڑے ہوتے رہے؟ کب تک ان کے منشیوں کی منتیں کرتے رہو گے؟ اپنے لیے سٹینڈ لو۔ آپ کے اندر پاور ہے، آپ کے اندر ول ہونی چاہیے، آپ کے اندر اپنی پاور ہونی چاہیے، تو یہ آپ کا کچھ نہیں بگاڑ سکتے۔ آپ ان کو ایک دفعہ، اس دفعہ اگر عوام سنسیئر ہو کر کسی کو بھی ووٹ نہ دے، میں کہتا ہوں اگر، تو پھر ان کو پتہ چل جائے گا کہ یہ کیسے منتخب ہوتے، کیسے یہ ایوانوں میں جاتے ہیں۔ یہ آپ کے ووٹ سے جاتے ہیں، جب یہ بن جاتے ہیں آپ کو ملتے بھی نہیں ہیں۔ اب آپ کو یہ بلٹ ٹرین چلانے کے بھی وعدے کریں گے، یہ آپ کو یہاں پر دودھ کی نہریں بہانے کے بھی وعدے کریں گے، لیکن جب یہ منتخب ہو گئے آپ کو ایک اینٹ بھی نہیں لگا کر دیں گے۔ تو میری عوام سے گزارش ہے کہ خدا را ہوش کے ناخن لیں اور ان کو ان کی اوقات تک رکھیں۔ جب جس الیکشن میں آپ نے ان کو ان کی اوقات یاد دلا دی، آپ جیت جائیں گے، آپ کی حکومت ہوگی، پھر ان کی نہیں ہوگی۔ اللہ حافظ۔